منج بس پشت میتر پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر جناب چنگیز خان جمالی صاحب، لالا روزی خان کاکڑ صاحب، السلام علیکم، قاسم چکزئی بھائی، آغا خدمتگار نمیشنه، سینیر جی اللہ محی الدین رن لالا، حمید لالا، السلام علیکم، شاندار افتتاحی میچ کا آغاز ہو چکا ہے۔ شہید طالب اگا پورا کلب کا مقابلہ کوئٹہ سٹی فٹبال کلب، سردار عمران بنگل زئی صاحب، السلام علیکم، خیریت ٹھیک ٹھاک، عیسیٰ خان چنگیز السلام علیکم، اور خیریت ٹھیک ٹھاک، مزے میں، یہ اختر شاہ صاحب، السلام علیکم، ابھی آپ لوگ فی الحال حال کوئٹہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایجوکیشن کا فٹبال ٹورنامنٹ 2023 زیر سرپرستی شہید طالب اگا فاؤنڈیشن شروع کیا گیا ہے۔ ٹورنامنٹ میں افتتاحی میں ہمارا شاندار افتتاحی میچ جو اس وقت شہید طالب اگا فٹبال کلب کا مقابلہ کوئٹہ سٹی فٹبال کلب کے مابین بغیر گول جاری ہے۔ حاجی سلیم رضا بھائی، السلام علیکم، وعلیکم السلام، خیر لاله بخیر، جاج جور خانه خیریتا، حال کوئٹہ شہید ذوالفقار علی بھٹو فٹبال ٹورنامنٹ از طرف سید طالب آغا فاؤنڈیشن بسیار ایک بہترین ایونٹ شروع کردن کہ ٹیمای تمام کوئٹہ من کلیزی حصہ میگرن اور امزی تر ٹورنامنٹ ها امزی تر ایونٹ ها کستا کلاڑی برموشا میچ کا پہلا کارنر کک ملا ہے شہید طالب اگا فٹبال کلب کو۔ کوئٹہ سٹی
پاکستان پیپلز پارٹی خواتین ونگ کے عہدیداران، جنرل سیکرٹری صاحبہ ہے، سٹی کی جنرل سیکرٹری صاحبہ ہے، وہ پتہ نہیں کہاں کی ہے، وہ ہماری ڈویژن کی صوبائی صدر ہے۔ ڈویژن کی کدھر؟ اچھا کس چیز کی؟ تو بتا کہ انگلیاں وکٹری کا نشان دے دو تاکہ ویڈیو آگے چلا۔ تعریف کرا دیں۔ یہ میری بہن سکینہ عبداللہ غزالہ گولا باجی۔ مجھے نہیں پتہ نا، میں ان کو جانتی ہوں 4 سال سے، پھر بھی جوتے مارتی ہوں۔ فون کی مل ہے کوئٹہ سٹی فٹبال کلب کو۔
शानदार इफ्तिताई मैच बगैर गोल जारी इस वक्त शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब बामुकाबिला कोयटा सिटी फुटबॉल क्लब के माबैन और हमारे शानदार इफ्तिताई मैच के मेहमान खसूसी सूबाई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरम जनाब मीर चंगेज खान जमाली साहब हैं जो इस वक्त अपने निशस्त पर तशरीफ रखते हैं। मोजिज मेहमान खसूसी कैमरा हमारे दीगर मेहमान गिरामी जिसमें सेनेटर रोजी खान काकड़ साहब, मोहतरम जनाब मीर मुहिद्दीन रिंग, मोहतरम जनाब अब्दुल हमीद खान एडवोकेट, मोहतरम जनाब रब्बानी खान खिलजी, मोहतरम जनाब कासिम खान अचकजाई, मोहतरम जनाब सरदार इमरान बंगलजाई, मोहतरम जनाब अख्तर बलोच, मोहतरम जनाब अहनुद्दीन काकड़, मोहतरम जनाब अख्तर शाह मंदोखेल, मोहतरम जनाब नासिर गिचकी, मोहतरम जनाब एहसान अचकजाई, मोहतरम जनाब शेजा शाहवानी, मोहतरम जनाब जब्बार खिलजी, मोहतरम जनाब अख्तर मुहिद्दीन। इसी तरह हमारे दीगर मेहमान गिरामी मोहतरमा गजाला गोला सूबाई सदर वुमेन विंग, मोहतरमा जरीना जनरल सेक्रेटरी, महमूदा नसरीन नायब सदर वुमेन विंग, सकीना अब्दुल्ला खान डिप्टी जनरल सेक्रेटरी, माजबीन जमाली नायब सदर, मोहतरमा हिना गुलजार इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी माइनॉरिटी, आबिदा बलोच डिप्टी जनरल सेक्रेटरी द्वीम विंग, सना दुरानी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी सेव, फायरा पहलीजाई मीडिया कोऑर्डिनेटर, मोहतरमा नाजिया दुरानी मेहमान सिविल सोसाइटी, मोहतरमा लाइबा बलोच मेहमान सिविल सोसाइटी। मैं अपने तमाम मेहमान गिरामी का अपनी तरफ से और शहीद तालिब आगा फाउंडेशन की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर हमारे शानदार शहीद तालिब आगा के खिदमत किसी से ढकी चुकी नहीं है। शहीद तालिब आगा फाउंडेशन इंसानी हमदर्दी और याचा के स्पोर्ट्स के मैदान 2022 के शानदार व कामयाब टूर्नामेंट के बाद अब 2023 में भी शानदार हाल कोयटा जो इस वक्त जारी व सारी है, जिसमें कोयटा के टॉप 32 टीमों ने हिस्सा लिया हुआ है।
मैसेज पहुंचो टीम के व्हाट्सएप से डिलीट की जा रहे हो कोई पेपर खत्म بسیار خوب موقع بود، گل نشد. قسمت کوئٹہ سیٹی والا خوب بودک. کلاڑیای شهید طالب آغا فوتبال کلب بسیار مهنت کرده رایی هستند. تیم کوئٹہ سیٹی هم از اینا کم نیستند ماشاءالله در ٹیلنٹ خوب. ये पेंसिल में कभी आते हैं तो बस वो अभी क्रिकेट है. हाँ हाँ तो वो मैंने बता दिया वो मैं
रात को परेशान नहीं बात नहीं। अच्छा वो कह रहे क्या ब्लैक कॉफी शेयर करेगा हाँ ब्लैक कॉफी शेयर शानदार में जारी बगैर गोल इस वक्त शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब का मुकाबला कोयटा सिटी फुटबॉल क्लब के माबैन खूबसूरत कोशिश गोल की तरफ से कॉर्नर किक मिला है शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब को। بسیار بهترین کیک بود. گلکیم خوب پرفارمنس نشان داد، از گل بچاو کرد.
بسیار بهترین گل از طرف کوئٹہ سیٹی. پہلا گول کرنے میں کامیاب کوئٹہ سٹی فٹبال کلب 1 گول اور سال گول کرنے میں ناکام رہے ہیں شہید طالب آغا فٹبال کلب. عدنان بھائی السلام علیکم. صحیح صحیح تصویریں لینا ہے یار. ابھی تو کم سے کم ٹھیک ہاں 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 بسیار یک بهترین میچ. از این معلوم میشه که در کوئٹه بسیار ٹیلنٹ هستند. صرف کلاڑی‌ها را جوان‌ها را موقع میلاو شونه تا ایونتس شونه تورنامنت ها شونه بسیار بهترین صلاحیت دارن اینا. half time shot.
Bain buro bain bachai rezala bain program onu jod kara. Bain buro bain shabash. Bain shabash bain. ये नासाफी बरादरी हसन ये कौन कौन सा टीम था? कोئٹہ सिटी और शहीद طالب आगा फुटबॉल क्लब طالب आगा फुटबॉल क्लब باقی آقا پیٹیایی بسیار خوشحال معلوم میشن. خدا اینار سلامت بیلن. سلام علیکم. ها هو हमारा ऑलरेडी सदर सरकारी साहब ने बड़ी माशाल्लाह हमारे लोग आ चुके हैं और उम्मीद करते हैं कि आने वाले वक्त में और भी आएंगे। और जिस तरह सरकारी साहब ने हमें चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने टास्क दिया हुआ है कि इस दफ़ा इधर झाला वज़ीर आला है, इंशाल्लाह झाला वज़ीर आला है। बाप पार्टी का मुस्तक़बिल कैसे देखें? इसमें से भी काफ़ी लोग थे आ रहे हैं। वो बाप जाने या पीटीआई जाने, बाप का बाप जाने, हमें इसी को Bachai rezala buro bain diye shabash. आप अच्छी उम्मीद रखते हैं कि पीपल्स पार्टी का अच्छा टफ टाइम होगा और देगा टफ की इंशाल्लाह जी। जब आपको कह रहे हैं ना कि झाला वज़ीर आला आएगा, तो हुकूमत फेडरेशन में भी इंशाल्लाह वफाक में उम्मीद है कि हमें इंशाल्लाह हमारे बिलावल भुट्टो साहब प्राइम मिनिस्टर आएंगे और इधर सूबे में भी इंशाल्लाह झाला वज़ीर आला। रिस्पॉन्स कैसा मिल रहा है? माशाल्लाह जी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। खासतौर से यूथ, ख़वातीन, अक़लियत और इस तरह आ रहे हैं और साथ साथ ये जो की वजह से कलेक्टेबल्स भी आ रहे हैं, तो मैं समझता हूँ इससे हमारा मामला काफ़ी अच्छी होगी। मीर चंगेज़ खान जमाली, रोज़ी खान काकड़ लाला. ये भाई इस बार आप लोगों से गुजारिश है अपनी जगहों पर जाके बैठिए. शाबाश.
मिर्जा भाई गुरु भाई लिखा भाई सादिक اینا کلاړیای کوئټه سیټی است بسیار بہترین کارکردگی پیش کر دینا یک گول برتری تمام شائقین فٹبال سے گزارش ہے برائے مہربانی قومی ترانے کے احترام میں سب اپنے جگہوں پر کھڑے ہو جائیں صحیح رہے بس صحیح رہے اور اب میں ہزارہ ماسٹر بینڈ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے فن کا مظاہرہ کریں ہزارہ ماسٹر بینڈ
بسیار مہربانی تشکر
भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो चाले दुश्मन तीमो तीर चाले दुश्मन तीमो कुताई शाबाज में बारी बलोचाना कुताई शाबाज में बारी बलोचाना दिला तीर चाले दुश्मन तीमो तीर चाले दुश्मन तीमो बच्चा ब्रो भाई फर्स्ट विशेष बने ग्राउंड हमारे शानदार इफ्तिताही मैच के मेहमान खसूसी सूबाई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरम जनाब मीर चंगेज़खान जमाली साहब है जो इस वक्त अपने निशस्त पर तशरीफ रखते हैं और अब मैं अपने मौजूद मेहमान खसूसी मीर चंगेज़खान जमाली साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो फुटबॉल के शायकीन से खिताब करें। पूरी टीम की जानिब से जनाब मीर चंगेज़खान जमाली साहब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा बलोचिस्तान लाला रोजी खान काकड़ और हमारे ख़वातीन विंग मेरी बहनें जो यहाँ तशरीफ लाए हैं पार्टी कारकुनान पार्टी वफादारान मैं सबका तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने आज अपने कायद के नाम पर शुरू किया गया इस टूर्नामेंट में उन्होंने शिरकत की और हमारी कोशिश है कि खेलों के फ़रोग़ के हवाले से चूँकि हमारे पार्टी की पॉलिसी भी है कि तंदुरुस्त और तवाना माशरा तंदुरुस्त और तवाना पाकिस्तान ही दुनिया की मुकाबला कर सकती है। तो आज का ये टूर्नामेंट का इनेकाद कराने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि आज पूरे पाकिस्तान में और बिलखसूस सूबा बलोचिस्तान फिर इस
شہر ناپورسان کوئٹہ سٹی کوئٹہ شہر کے حوالے سے دیکھا جائے یہاں پر گلی کوچوں میں منشیات فروشی عام ہے. نوجوان نسل تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. حکومت غفلت اور لاپرواہی کا مظاہرہ کر کے ہمارے نوجوان نسل کو تباہ و برباد کر رہا ہے. آپ دیکھیے کہ کھیلوں کے میدان برباد ہے. جتنے بھی گلی کوچے ہیں پہلے تو حبیب نالے میں منشیات فروشی ہوتی تھی, ابھی ہر گلی کوچوں میں منشیات فروشی سرعام ہے. حکومت اس بابت پر کوئی توجہ نہیں دے رہے. صوبائی حکومت کی لاپرواہی کی وجہ سے منشیات عام ہو رہی ہیں. لہٰذا ہم نے سوچا کہ اپنے یوتھ کو, اپنے نوجوان نسل کو مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کر کے ان کے لیے اس طرح کا ٹورنامنٹ کا انعقاد کرانا. بنیادی مقصد یہ ہے کہ بچوں کا 4 سے 6 گھنٹے یہاں آنا اور اس مسابقے میں, اس دوڑ میں جو ہے وہ ہماری نوجوان نسل شریک ہو اور دوسرے جوانوں کو یہ پیغام دے کہ ہم کھیلوں کے انعقاد سے, کھیلوں کے میدان آباد کرنے سے منشیات سے دوری کا راستہ اختیار کر سکتے ہیں. تو میں پولیٹیکل باتیں نہیں کروں گا. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وتیرہ رہا ہے کہ جب بھی ہماری حکومت آئی ہے نوجوان خوشحال ہوئی ہے, کسان خوشحال ہوئی ہے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ لوگوں کو نوکریاں دی ہے. تو میں بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنا کارکن کے میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب آئندہ ہمارے پاکستان کا وزیر اعظم ہوگا اور بلوچستان میں 11 وزیر اعلیٰ ہوگا. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہی سمجھتی ہے مسکینوں کا, مظلوموں کا دکھ اور درد. پیپلز پارٹی ہے آپ کے جوانوں کو روزگار دے گی. پیپلز پارٹی آپ کے محافظ بنیں گے, آپ کے گھروں کے چولہے جلیں گے, خوشحالی پاکستان میں آئے گی. میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. ملتمس ہوں, گزارش کروں گا کہ لالا روزی خان کاکڑ صاحب ہمارے صوبائی جنرل سیکرٹری صاحب 2 بات کریں, پھر اس کے بعد صوبائی صدر میر چنگیز صاحب جمالی صاحب. آپ میچ کو بھی انجوائے کریں. بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں سید داؤد آغا اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس ماحول میں, اس حالات میں بھی انہوں نے یہ کھیل کے ٹیموں کو بلا کے اور یہاں پہ ان کو کھیل کھیلنے کا موقع دیتے ہیں. پچھلا دفعہ بھی سید طالب آغا کے نام سے یہاں پہ ایک ٹورنامنٹ منعقد کیا گیا تھا. مجھے یاد ہے کہ یہ گراؤنڈ کچا کچ بھرا ہوا تھا اور یہاں پہ بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں تھی. تو انشاءاللہ یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے نام سے جو ٹورنامنٹ ہے اس میں 25 ٹیمیں حصہ لے رہے ہیں. تو انشاءاللہ فائنل میچ میں ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان پیپل پارٹی کے مرکزی لیول پہ یا رضا ربانی صاحب یا فیصل کریم کنڈی صاحب یا ساجد توری صاحب کو انوائٹ کریں گے کہ وہ آ کر کے اس ٹورنامنٹ کے مہمان خصوصی ہوں گے. تو میں سید داؤد آغا کو یقین دلاتا ہوں کہ اسی طرح یہ اپنے سرگرمیاں جاری رکھے. پاکستان پیپل پارٹی کی جانب سے ہم ان کے ساتھ ہر قسم تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. شکریہ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہید ذوالفقار علی بھٹو آپ کو, آپ کی پوری مینجمنٹ کو, ساتھیوں کو, جیالوں کو اور یہاں پہ ہمارے پلیئرز کو اور جو شائقین آئے ہیں, خواتین و حضرات ہیں, سب کو میں, بچوں کو السلام علیکم. ہمارے
शहीद भुट्टो का फलसफा, उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा, और अभी मुबारक हो शहीद तालिब टीम को भी उन्होंने गोल किया है, तो ये अच्छा चीज है। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होनी चाहिए, दोनों टीमों को बखत करना चाहिए। तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, सदर जरदारी साहब की तरफ से मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह आने वाला वक्त पीपल्स पार्टी का है, इंशाअल्लाह सूबाई हो या मरकज हो, दुआ करें। पीपल्स पार्टी का अहम रोल है, और ख़ास तौर पे यूथ के बारे में हम यही चाहेंगे कि उनका बेहतर अच्छा मुस्तकबिल होना चाहिए, चाहे वो तालीम के सिलसिले में हो, वो स्पोर्ट्स के सिलसिले में हो। तो इंशाअल्लाह हमारा भरपूर तामन होगा कि ये हमारा यूथ जो है स्पोर्ट्स को आगे लेके ये एशियन प्लेयर बने, ये ओलंपिक्स के प्लेयर्स बने, तो हमें इनके लिए भरपूर कोशिश करनी पड़ेगी। बल्कि स्कूल लेवल से लेके यूनिवर्सिटी लेवल तक हमें इनको बिल्कुल हर किस्म की मदद और रहनुमाई करनी पड़ेगी। तो मैं इंशाअल्लाह अपने कोशिश करेंगे कि स्पोर्ट्स के हमारे वहाँ पे मजानी साहब हैं, उनसे भी हेल्प लेंगे, और आने वाले वक्त में इंशाल्लाह अपनी हुकूमत होगी तो और भी प्रोग्राम होंगे। और सबसे बड़ी बात है, सारे बलूचिस्तान में फुटबॉल खेली जाती है, इंटरनेशनल गेम है, सबसे बड़ा फेम है फुटबॉल का। तो इंशाल्लाह हम भी यहाँ से मेसी को पैदा करेंगे, रोनाल्डो को पैदा करेंगे। और मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी खवातीन, अपनी कुलीग, हमारी जालियों को, इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आपके फीमेल और खवातीन और गर्ल्स का भी टूर्नामेंट जरूर होगा। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और हाफिजा बीबी के नाम पे होगा। तो इंशाल्लाह ये स्पोर्ट्स कल्चर ये सबसे बेस्ट है। सेहत के साथ साथ इंटरटेनमेंट, रिलैक्स होना, ये हमारी जिंदगी में जो स्ट्रेस आया हुआ है, तो ये चीज़ें हमें पूरी कर सकती है। तो आखिर में मैं आगा साहब का, उनके साथ हमारे जो पीपल्स पार्टी के आए हुए हैं, दीगर साथी आए हुए हैं, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद, बलोचिस्तान जिंदाबाद, शानदार इफ्तिताही मैच जारी इस वक्त। शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब बमुकाबिला कोयटा सिटी फुटबॉल क्लब के माबैन एक गोल कोयटा सिटी व एक गोल शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब। और हमारे शानदार इफ्तिताही मैच के मेहमान खसूसी मोहतरम जनाब शहीद तालिब खान जमाली, जो ग्रुप सूबाई सदर पाकिस्तान का नाम है शहीद जो इस वक्त अपने निशान पर तशरीफ अच्छा कोयटा सिटी अपने दीगर तमाम मेहमान गिरामी का मर्तबा फिर अपनी तरफ से शहीद तालिब आगा फाउंडेशन की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने हमारे शानदार इफ्तिताही मैच में तशरीफ लाए हैं। टूर्नामेंट के सिलसिले में इंशाल्लाह कल 2 शानदार मैच खेला जाएगा। पहला शान परस्ती शहीद तालिब आगा फाउंडेशन शुरू किया गया है। टूर्नामेंट के सिलसिले में हमारा आज का शानदार इफ्तिताही मैच जो इस वक्त शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब बमुकाबिला कोयटा सिटी फुटबॉल क्लब के माबैन जारी है। इस टूर्नामेंट को शुरू करने का अवली मकसद
शहीद तालिब आगा फाउंडेशन का यही रहा है कि सूबे में अमन व अमान, मोहब्बत और भाईचारगी को फरोग देना, नौजवान नस्ल को नशा लानत से बुराइयों से दूर रखना और नौजवान नस्ल को खेल के मैदान में लाकर मुल्क और कौम का सफीर बनाना है। हमारे आज के शानदार इफ्तिताही मैच के मेहमान खसूसी सूबाई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरम जनाब मीर शहीद जमाली, मोहतरम जनाब सेनेटर रोजी खान काकड़, मीर मुहिबुद्दीन रेंग, मोहतरम जनाब अब्दुल हमीद खान एडवोकेट, मोहतरम जनाब रमानी खान खिलजी, मोहतरम जनाब कासिम खान अचकजई, मोहतरम जनाब सरदार इमरान बंगुलजई, मोहतरम जनाब अख्तर बलोच, मोहतरम जनाब ऐनुद्दीन काकड़, मोहतरम जनाब अख्तर शाह मांदोखेल, मोहतरम जनाब अनीफ काकड़, मोहतरम जनाब नासिर गिचकी, मोहतरम जनाब एहसान अचकजई, मोहतरम जनाब शेरदार शाहवानी, मोहतरम जनाब जब्बार खिलजी, मोहतरम जनाब मुनीर राजपूत, मोहतरम जनाब इस्माइल, मोहतरम जनाब अनीफ काकड़ व मोहतरम जनाब अख्तर मोहिद्दीन, इन तमाम मेहमान गिरामी का मैं एक मरतबा फिर अपनी तरफ से और शहीद तालिब आगा फाउंडेशन की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे शानदार मैच में रेफरी के फराइज फीफा क्वालिफायर रेफरी कैप्टन दिलावर खान, असिस्टेंट रेफरी कैप्टन मोहम्मद नसीम नेशनल, मोहतरम कैप्टन मामा बशीर नेशनल, फोर रेफरी कैप्टन मोहम्मद उमर, फीफा क्वालिफायर रेफरी मैच कमिश्नर कैप्टन नाजिर हुसैन व कैप्टन कैप्टन समर्थन जाने एक गोल से जारी शानदार इफ्तिताही मैच। शहीद तालिब आगा फाउंडेशन 0 गोल और कोयटा सिटी 1 गोल। ये दुइमना गोल रहा कदा शहीद तालिब आगा फाउंडेशन फुटबॉल क्लब
ٹورنامنٹ کے سلسلے میں انشاءاللہ کل 2 شاندار میچ کھیلا جائے گا. پہلا شاندار میچ ٹھیک 3 بجے ستارہ بلوچستان بمقابلہ ہزارہ پائنیئر. دوسرا شاندار میچ ٹھیک 5 بجے ینگ کچلا بمقابلہ ریال گونتا فٹبال کلب. چاروں ٹیموں کے مینیجر حضرات سے گزارش ہے میچ سے 1 گھنٹہ قبل گراؤنڈ میں ہونا لازمی ہے. فول کک ملا ہے کوئٹہ سٹی فٹبال کلب کو. دو گول شہید طالب اغا فٹبال کلب و 1 گول کوئٹہ سٹی فٹبال کلب. حیدر محمد علی ہم حیدر امین جی نے وہ کیمرہ والا بچے بگبیا بال میں کھائے حیدر کوئی حیدر کیمرامین اگر دا گراؤنڈ نار جائے موجود ہیں دا پیشی پولین اگواری شمور میں کھایا. حیدر کیمرامین حیدر بیا سوی بال بیا بچیم بال بس بیا دی یعنی سے داود آقا میں خسد
दो गोल शहीद तालिब आगा फुटबॉल क्लब व एक गोल कोयटा सिटी फुटबॉल क्लब। टूर्नामेंट के सिलसिले में इंशाल्लाह कल 2 शानदार मैच खेला जाएगा। पहला शानदार मैच ठीक 3 बजे सितारा बलोचिस्तान का मुकाबला हजारा पाइनियर। दूसरा शानदार मैच ठीक 5 बजे यंग खुशला का मुकाबला रियल उर्दा फुटबॉल क्लब। चारों टीमों के मैनेजर हजरात से गुजारिश है मैच से 1 घंटा कबल मैच कमिश्नर से रिपोर्ट करें। بسیار بهترین شانس بود، از دست رفت، گل نشد. वेलकम वेलकम अकबर दखना मुबारक आप मुर्शिद अभी ठहर जाकर फोटो फिर से हो गया फोटो निकाल बीसीआर या खूबसूरत मौका जाया कदम बाजीगरी शहीद तालिब आगा अली बाबा इंतहाई खूब मौका बना वो शील्ड लाना शील्ड मैच खत्म शद। दो गोल से जीत लिया।
कोच की बहुत अच्छी बात हो रही है, इंटरनेशनल गेम फुटबॉल है। आज जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो नाम से इस हवाले से आप क्या कहेंगे आने वाले वक्तों में आप लोगों की क्या? देखिए अभी पहले तो मैं ये चंद दिन पहले जो नेशनल गेम्स हुई हैं तो बलूचिस्तान का था कि जी बड़ा सिक्योरिटी ये और अल्हम्दुलिल्लाह खैर से हुआ, तो मैं समझता हूँ उसको मैं बलूचिस्तान गवर्नमेंट, उनकी मैनेजमेंट, उनको सबको मुबारकबाद देता हूँ। और इसी तरह आज शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए मैं दाऊद आगा साहब और उनकी सारी मैनेजमेंट को सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ कि ये हेल्दी यूथ के लिए इस किस्म के टूर्नामेंट जो हैं कराना, और इंशाल्लाह आइंदा बहुत होंगे बलूचिस्तान में। तो आप समझें कि बलूचिस्तान के अच्छे प्लेयर्स पैदा हो सकते हैं, और यहीं से आज का वायदा किया है मेसी रोनाल्डो भी बलूचिस्तान से आए।